अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज के साथ मैं हूं फातिमा तौसीफ। हेडलाइंस आपने जानी। सबसे पहले खबर शामिल करेंगे कराची से। कराची एयरपोर्ट सिग्नल के करीब धमाके में 3 अफराद जाँ बहक और 10 जख्मी हो गए हैं। SSP मलिर के मुताबिक कराची में एयरपोर्ट सिग्नल के करीब जोरदार धमाका हुआ, जिसके बाद गाड़ियों में आग लग गई। आग पर फायर ब्रिगेड की गाड़ियों ने काबू पा लिया। वजीर दाखिला सिंध ज़ियाल अंजार का कहना था कि इत्तलात हैं धमाका IED है, धमाके की तहकीकात शुरू कर दी हैं। उन्होंने कहा कि धमाके का निशाना बनने वाली गाड़ी में गैर मुल्की शहरी सवार थे। वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने धमाके पर पुलिस चीफ से वाक़े की रिपोर्ट तलब कर ली। वजीर आला सिंध का कहना था कि धमाके की नोयत क्या थी, रिपोर्ट फराहम की जाए। वाक़े की हर पहलू से इंक्वायरी करके रिपोर्ट दें। एयरपोर्ट की तरफ आने और जाने वाले रास्ते बहाल रखें। वजीर आला ने जिले इंतजामिया को वजीर आला सिंध की जख्मियों को फौरी अस्पताल मुंतकिल करने की भी हिदायत कर दी। आपको बताएं कि कराची एयरपोर्ट सिग्नल के करीब धमाके में 3 अफराद जाँ बहक और 10 अफराद जख्मी हो गए। इत्तलात हैं धमाका IED है, तहकीकात शुरू कर दें। और धमाके का निशाना बनने वाली गाड़ी में गैर मुल्की शहरी सवार थे, ऐसा बताना है। वजीर आला सिंध ने वाक़े का नोटिस लेकर रिपोर्ट तलब कर ली है। गवर्नर सिंध कामरान टसूरी ने कहा है कि धमाके से मुतल्लिक इदारे तहकीकात कर रहे हैं, कयास आराइयों पर बात नहीं होगी। कराची एयरपोर्ट पर जायबकुआ का दौरा करने के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कामरान टसूरी ने कहा मुतल्लिका इदारे वाक़े को देख रहे हैं, रिपोर्ट शेयर की जाएगी। उनका कहना था कि कयास आराइयों से गुरेज किया जाए, सोशल मीडिया की बातों पर ध्यान न दिया जाए। एयरपोर्ट का तमाम अमला मौजूद है, सूरत हाल कंट्रोल में है। गवर्नर सिंध ने कहा गवर्नर हाउस में 35,000 लोग इस वक्त भी मौजूद हैं। वजीर दाखिला सिंध ने क्या बात की है मेरे इल्म में नहीं। तमाम जो इदारे हैं वो इस पे तहकीकात कर रहे हैं और जो भी रिपोर्ट आएगी वो आप लोगों से भी शेयर कर ली जाएगी। जो एयरपोर्ट है हमारा अल्हम्दुलिल्लाह उस पे तमाम जो फ्लाइट्स हैं वो टाइम पर जा रही हैं। तमाम जो एयरपोर्ट का अमला है वो मौजूद है, तो कोई पैनिक नहीं है, चीज़ें कंट्रोल में है। और जो कुछ भी अभी बातें आ रही हैं, क्यास आराइयाँ हो रही हैं, उस पर मैं समझता हूँ कोई ना कान धरे ना उनको सुने। इस वक्त मैं गवर्नर हाउस से आ रहा हूँ, जहाँ पर डॉक्टर जाकिर नाइक साहब का प्रोग्राम अभी तक जारी और सारी है, जिसमें तकरीबन 35,000 के करीब लोग जो हैं इस वक्त गवर्नर हाउस में है। मुझे नहीं पता कि ज़ियाल अंजार साहब ने क्या बात की है, मैं जिम्मेदारी के साथ आपसे बात कर रहा हूँ। खैबर पख्तूनख्वा हाउस में मुझे गालियां दी गईं, IG ने माफी ना मांगी तो बदला लूंगा। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर कहते हैं KP हाउस हमारा घर है। जुर्रत कैसे हुई खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को हाथ लगाने की, एक एक से हिसाब लेंगे। KP हाउस में अभी तक बंदे बिठाए हुए हैं, मेरी गाड़ियां छीन ली गईं, मेरे गार्ड्स को मारा गया। मुझे अगर कुछ हो जाता तो कौन जिम्मेदार होता। इस फ्लोर पर IG को माफी मांगना होगी, ऐसा ना हुआ तो FIR दर्ज कराएंगे। IG साहब, IG रहने के लिए इतने भी नीचे ना गिरो कि मुझे गाली दे कह रहा है वहां पर। कहां है CM तुम्हारा? KP हाउस की एक चीज जो इसने तोड़ी है, ये सिर्फ माफी नहीं मांगेगा, बना के भी देगा। सबूत मौजूद है। खुली हुई अलमारियों क्यों तोड़ रहा है ये? खुले हुए दरवाजों क्यों तोड़ रहा है ये? इसकी जुर्रत कैसे हुई है कि पख्तूनख्वा की हुकूमत को हाथ डाल रहा है? और यहां तक स्पीकर साहब इस फ्लोर पे माफी मांगेगा, वन FIR कराएंगे। FIR में पेश नहीं होगा, जहां पे होगा अपनी बेइज्जती का बदला लेके दम लेंगे हम। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की 2 दिन बाद एंट्री। वो अचानक सूबाई असम्बली में दाखिल हुए। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में शाम से शुरू होने वाले इजलास में स्पीकर ने वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर समेत दीगर लापता अरकान के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किए थे। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर गुज़श्ता दिन से लापता थे। उनसे मुतल्लिक मुख्तलिफ कयास आराइयां जारी थी कि उन्हें विफाक ने हिरासत में ले लिया है। विफाकी वज़ीर दाखिला समेत हुकूमती वुज़रा इस बात की तरदीद करते रही हैं, जबकि PTI रहनुमा हुकूमत पर गिरफ्तारी और गुमशुदगी का इल्जाम लगाते रहे। अली अमीन गंडापुर गुज़श्ता रोज इस्लामाबाद पहुंचने के बाद KP हाउस पहुंचे थे, जिसके बाद पुलिस और रेंजर्स ने KP हाउस पर रेड किया, जिसके बाद से अली अमीन गंडापुर की कोई खबर नहीं थी।
ساری رات کے پی ہاؤس میں تھا، یہ ہے تمہاری پرفارمنس۔ خیبر پختونخوا ہاؤس پر شیلنگ کی گئی، ہلہ بولا گیا، توڑ پھوڑ کی گئی۔ ہماری پارٹی پر حملہ کرنے والے آج بے نقاب ہو رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور نے صوبائی اسمبلی میں خطاب میں کہا، پارٹی کا نشان چھینا گیا، ہمارے کارکنوں پر بدترین تشدد کیا گیا، ہماری پارٹی کو دیوار سے لگانے کی کوشش کی گئی۔ بانی پی ٹی آئی اس قوم کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی نے کئی بار کہا، ملک کے لیے مذاکرات کے لیے تیار ہوں، حکومت کو پی ٹی آئی سے کچھ چیز کا خوف ہے، گورنر راج کی دھمکیاں دیتے ہو، ہم تمہاری دھمکیوں سے نہیں ڈرتے، خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگا کر کیا کر لو گے؟ یہ ہے تمہاری پرفارمنس، سن لے فیڈرل گورنمنٹ، تمہارے آئی جی پرفارمنس پہلے یہ ہے کہ ہم پہنچے ڈی چوک پہ، اس سے دوسری یہ ہے کہ میں ادھر ہی تھا رات کو، میری اسکواڈ کی گاڑیاں بھی توڑ دی، ٹائر پھاڑ دیے، لوٹ لیے، میرے گارڈ بھی لے گئے۔ یہ جنگ ہے، یہ جنگ تم نے مسلط کی ہے، یہ جنگ تم نے شروع کی ہے، انشاءاللہ اختتام اس کا ہم کریں گے اور کر کے دکھائیں گے۔ اس سے بہتر ہے پاکستان کے مفاد کے لیے، عمران خان ہمیشہ کہتا ہے، جیل جانے سے پہلے بھی کہا، اس نے وہ یہ نہ کہے کہ اسے جیل میں جا کے کہا، اس نے جیل میں جانے سے پہلے کئی بار کہا کہ میں پاکستان کے لیے مذاکرات کرنے کو تیار ہوں۔ یہ دھمکیاں گورنر راج لگا لیں گے تو کیا کر لو گے؟ یہ بھی ادھر تجربے کیے ہیں، ملک میں کیے، کر لو، پھر کیا ہو جائے گا؟ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا ہے کہ خیبر پختونخوا ہاؤس پر جب پولیس نے چھاپا مارا تو تب علی امین گنڈاپور نکل گئے تھے۔ پی ٹی آئی کا مقصد یہی تھا کہ دھرنا دیں اور ایس ای او کانفرنس نہ ہو۔ ان کا خیال تھا کہ کسی طریقے سے کوئی لاش گرے، اٹک پل کراس کیا تو ان کی پلاننگ پتہ لگ گئی تھی۔ پی ٹی آئی کے جو بھی عزائم تھے وہ پورے نہیں ہو سکے۔ صدر اور وزیر اعظم مشاورت کر رہے ہیں، جو فیصلہ ہوا وہ کریں گے۔ یہ کارکنان کو جیل بھجوائیں گے، خود گھر میں بیٹھے رہیں گے۔ کیپیسٹی اس کی تقریباً 30,000 سے اوپر چلی جائے گی، ابھی 22,000 تھی، 30,000 چلی جائے گی۔ وہ ہمارے پاس ویڈیو ہم نے جب انہوں نے پولیس نے ریڈ کیا تھا رینجر اور پولیس کا، تو اس ٹائم پہ ہمیں پتہ چل گیا تھا وہ نکل گئے ہوئے تھے۔ آج مجھے ساروں نے کہا نہیں ایسے نہ کرو، ان کو بتاؤ کہ غلط ہے۔ میں نے کہا جب کسی نے تصدیق نہیں کی، کچھ نہیں کہ انہوں نے چلا دیا تو کم سے کم ان کو پھر کئی بندوں کو لا کے دیں۔ اینی ویز پھر ہم نے آج وہ ویڈیو ریلیز کی، اور آگے بھی اگر وہ کریں گے یہی کریں گے، کارکنوں کو جیل ڈلوائیں گے، خود بیٹھ کے اپنے گھر سے کہہ دیں گے کہ ہم تو یہاں پہ بیٹھے آ رہے ہیں جو بھی۔ ابھی تو ان کی میرے خیال میں میٹنگز کی ڈیٹیلز طے نہیں ہوئی ہیں، لیکن انڈین ٹیم مجھے بڑی امید ہے کہ ابھی تک کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کی وجہ سے وہ پوسٹ پون کرے یا کینسل کرے، تو ساری ٹیمیں آئیں گی انشاءاللہ۔ علی امین گنڈاپور کارکنوں کو چھوڑ کر فرار ہو گئے تھے، پچھلے 24 گھنٹے سے کہاں چھپے ہوئے تھے؟ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کہتے ہیں، کھودا پہاڑ نکلا چوہا، علی امین گنڈاپور کا جھوٹ سامنے آ گیا۔ علی امین گنڈاپور ایک غیر ذمہ دار شخص ہیں، حکومت کا موقف سچ ثابت ہوا، تحریک انتشار کا مکروہ چہرہ قوم نے دیکھ لیا۔ 9 مئی کو ان کے لوگوں نے ریاستی اداروں پر حملہ کیا۔ تو یہ پچھلے 24 گھنٹے کہاں تھے؟ یہ کہاں چھپ چھپ کے گزارا کر رہے تھے کہ علی امین گنڈاپور جو اپنے کارکنان کو، اپنے ساتھیوں کو چھوڑ کر بھاگ گئے تھے اور کے پی ہاؤس چلے گئے تھے؟ ایسا کبھی دیکھنے میں نہیں آیا کہ ایک شخص جو ہے، ایک لیڈر لوگوں کو لیڈ کر رہا ہو اور ان کو بے سر و سامانی کی حالت میں چھوڑ کے خود فرار ہو جائے اور ریسٹ ہاؤس میں چلا جائے، وہاں پناہ لے لے، اور جو مکار اور جو فریبی اور جو جھوٹے الزام لگانے والے لوگ ہیں تحریک انتشار کے، ان کا مکروہ چہرہ پوری قوم نے دیکھ لیا ہے کہ کبھی فوج پہ الزام، کبھی آرمی چیف پہ الزام، کبھی وزیر اعظم پہ الزام۔ 9 مئی تو آپ پہ ثابت ہے، تو جو 9 مئی کا آپ کہتے ہیں ڈرامہ ہے، تو یہ آپ نے کیا کیا؟ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی ملاقات ہوئی۔ وفاقی وزیر داخلہ نے وزیر اعظم کو اسلام آباد کی تازہ ترین صورتحال پر بریفنگ دی۔ وزیر اعظم نے کہا، اسلام آباد پر دھاوے کو ناکام بنانے پر اسلام آباد پولیس نے شاندار کردار ادا کیا۔
پاک فوج، پنجاب پولیس اور رینجرز کے دستوں نے بھی اسلام آباد میں امن و امان کی صورتحال برقرار رکھنے میں کلیدی کردار ادا کیا۔ کانسٹیبل حمید شاہ نے عوام کے جان و مال کا تحفظ کرتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ قوم یہ قربانی ہمیشہ یاد رکھے گی۔ شہید کانسٹیبل کے اہل خانہ کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں۔ اسلام آباد کے شہریوں کی جان و مال کے حفاظت کو یقینی بنایا گیا۔ صورتحال تیزی سے معمول کی طرف لوٹ رہی ہے۔ معیشت کی ترقی اور مملکت خداداد کی خوشحالی ہماری اولین ترجیح ہے۔ سیاسی مخالفین کو پاکستان کی معیشت میں بہتری ہضم نہیں ہو رہی۔ وزارت داخلہ نے ڈی چوک احتجاج میں خیبر پختونخوا کی سرکاری املاک کے استعمال پر تحقیقاتی کمیٹی تشکیل دے دی۔ 3 رکنی تحقیقاتی کمیٹی احتجاج ریلی میں سرکاری املاک کے استعمال کے بارے میں تحقیقات کرے گی۔ وفاقی محکمہ داخلہ نے کمیٹی کو 7 دن کے اندر تحقیقاتی رپورٹ جمع کرانے کی ہدایت کی ہے۔ اعلامیے میں کہا گیا ہے کمیٹی ان باتوں کی نشاندہی کرے گی کہ 4 اور 5 اکتوبر کو دھرنے کے لیے کون سی سرکاری گاڑیاں لائی گئیں، احتجاج ریلی میں شریک سرکاری گاڑیوں کی تعداد کتنی تھی، ریلی میں سرکاری گاڑیاں لانے کی اجازت کس نے دی تھی، اور وہ اعلیٰ آفیسرز کون تھے جنہوں نے آمادگی ظاہر کی کہ احتجاجی ریلی میں سرکاری املاک کو استعمال کیا جائے۔ پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما اعظم سواتی کو گرفتار کر لیا گیا۔ انہیں گزشتہ رات اسلام آباد پولیس کی خصوصی ٹیم نے حراست میں لیا۔ اعظم سواتی کو گزشتہ روز اسلام آباد پولیس کی خصوصی ٹیم نے گرفتار کیا۔ رہنما پی ٹی آئی اعظم سواتی کو گرفتار کر کے CIA سینٹر منتقل کر دیا گیا تھا۔ گزشتہ روز علی امین کی گرفتاری کی خبریں آنے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کہا گیا تھا کہ وزیر اعلیٰ KPK کی گرفتاری کے بعد اعظم سواتی احتجاج کی قیادت کریں گے۔ اسلام آباد میں احتجاج کی منصوبہ بندی کا مقدمہ بانی PTI کے خلاف درج، اقدام قتل، اغوا اور کار سرکار میں مداخلت سمیت 13 دفعات شامل۔ بانی PTI سمیت 14 مقامی رہنماؤں کو بھی مقدمے میں نامزد کیا گیا ہے۔ FIR کے متن کے مطابق عدالتی احکامات پر بانی کو جیل مینول سے ہٹ کر غیر معمولی سہولیات دی گئی ہیں۔ جیل میں ملاقاتوں کے دوران بانی PTI نے کارکنوں کو ریاست کے خلاف تشدد پر اکسایا۔ بانی PTI نے پارٹی رہنماؤں کو پرتشدد ہجوم کی قیادت کرنے پر مجبور کیا۔ مظاہرین نے فائرنگ کے علاوہ پیٹرول بموں کا استعمال بھی کیا۔ پرتشدد مظاہرین نے ایک کانسٹیبل کو اغوا کے بعد تشدد کیا جو شہید ہو گیا۔ 5 اہلکار شدید زخمی ہوئے۔ ڈی چوک احتجاج پر PTI قیادت کے خلاف درج مقدمات کی تعداد 22 ہو گئی ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب ازما بخاری نے کہا ہے کہ کل تحریک انصاف کی ایک اور 9 مئی کی بغاوت ناکام بنا دی گئی۔ اپنے ایک بیان میں ازما بخاری کا کہنا تھا کہ وفاقی حکومت اور پنجاب حکومت کی بہترین اسٹریٹجی سے بلوائیوں کی بغاوت ناکام ہوئی۔ شرپسندوں کے پتھراؤ سے ایک سینئر پولیس اہلکار شہید ہوا جبکہ درجنوں زخمی ہیں۔ یہ دہشت گرد اور فسادی کہتے ہیں۔ ہمارا احتجاج پرامن تھا۔ انہوں نے کہا کہ خیبر پختونخوا کے سرکاری وسائل اور سرکاری ملازمین کے ذریعے فیڈریشن پر جلغار کی گئی۔ احتجاج میں خیبر پختونخوا کے پولیس کے اہلکاروں اور افغان شہریوں کی شرکت باعث تشویش اور تحقیق طلب ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پنجاب کے عوام نے تحریک فساد اور اس کے ماسٹر مائنڈ کو اس مرتبہ بھی مسترد کر دیا۔ جو انقلاب لانے نکلے تھے اب وہ جوتیاں چھوڑ کر بھاگ گئے۔ جس کے اپنے بچے لندن میں بیٹھے وہ قوم کے بچوں کو ریاست کے خلاف استعمال کر رہا ہے۔ ازما بخاری نے کہا کہ مجھے افسوس ہے ان والدین پر جو اپنے بچوں کو اس فتنے کی سیاست کی بھینٹ چڑھا رہے ہیں۔ کیا خیبر پختونخوا کے لوگوں کی قسمت میں دھرنے، جلسے اور مار دھاڑ ہی باقی رہ گئے ہیں؟ جب بھی مصنوعی قیادت لانے کی کوشش کی گئی اس کے نتائج برآمد نہیں ہوئے۔ خالد مقبول صدیقی نے کہا ہم آئینی ترمیم کو دیکھیں گے پھر کوئی فیصلہ کریں گے۔ اگر آئینی ترمیم سے عوام کو کوئی فائدہ ہوگا تو ساتھ دیں گے۔ دیکھیں گے یہ ترامیم پاکستان کے لیے، پاکستان کے استحکام کے لیے، مستقبل کے لیے، جمہوریت کے لیے، جمہوریت کی مضبوطی کے لیے، اور خاص طور پہ اس کے اثرات پاکستانی عوام تک پہنچیں گے، بہتر پہنچیں گے تو ہم اس کا ساتھ دیں گے۔ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، ایک کمپلیکس صورتحال یہ کہ صوبوں نے بھی HSC بنائی ہوئی ہے جو شاید 18ویں ترمیم میں اس کا تقاضا نہیں تھا۔ تو ہم جلدی صوبائی HSCs کو اور جو فیڈرل گورنمنٹ کی ان کو بیٹھا کر ان تمام ایشوز پہ جہاں پر اوور لیپنگ ہو رہی ہے یا ایکسٹرا کام کرنا پڑ رہا ہے اور ایکسرسائز کرنی پڑی ہے اس کو سارٹ آؤٹ کریں گے انشاءاللہ۔
रहनुमा अवाम पाकिस्तान पार्टी मिफ्ता इस्माइल ने कहा है कि सियासी इंतशार में सरमायाकारी कैसे ला सकते हैं। पुरअमन एहतजाज सबका हक है। जब रियासत का मामला आ जाता है तो सियासत को पीछे रखा जाता है। तकरीब से खिताब करते हुए मिफ्ता इस्माइल ने कहा, एहतजाज के लिए खैबर पख्तूनख्वा की मशीनरी और शेल साथ लाना गलत है। SCO समिट आ रही है, PTI को सोचना चाहिए, हुकूमत को चाहिए वो PTI को पुरअमन एहतजाज की इजाजत दे, लेकिन तहरीक इंसाफ भी तशद्दुद का रास्ता छोड़कर पुरअमन एहतजाज करे। हुकूमत और PTI को एक एक कदम पीछे हटकर मामले को संभालना चाहिए। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ से पाकिस्तान में अर्जेंटाइन के सफीर ने मुलाकात की और मुलाकात में लाइव स्टॉक, ज़राअत, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और दीगर सनती शोबों में ताउन के फरोग पर तबादला ख्याल किया। मुलाकात में ओकाड़ा में साइलोस का पायलट प्रोजेक्ट लॉन्च करने पर इत्तेफाक किया गया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाकिस्तान और अर्जेंटाइन के माबैन दो तरफा ताल्लुकात बेहतरी की जानिब गामजन हैं। दोनों ममालिक के दरमियान बिजनेस टू बिजनेस इंटरेक्शन बढ़ाने के लिए इकदाम किए जाएंगे। अर्जेंटाइन की मीट प्रोसेसिंग टेक्नोलॉजी से इस्तेफादा करना चाहते हैं। मरियम नवाज ने कहा कि लाइव स्टॉक, खेलों का सामान और सर्जिकल आलात के शोबे में अर्जेंटाइन से तिजारत को मजीद फरोग देने की जरूरत है। हुकूमत गैर मुल्की सरमायाकारों को पाकिस्तान में सिक्योरिटी समेत तमाम सहूलतों की फराहमी यकीनी बना रही है। पंजाब में मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के बेपनाह मौके से फायदा उठाया जा सकता है। अर्जेंटाइन सफीर ने कहा कि ज़राअत, फार्मास्यूटिकल, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और सनती शोबों में ताउन को मजीद फरोग दिया जाएगा। पाकिस्तान एसोसिएशन दुबई के ज़ेरे इंतजाम चनार बिजनेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। कॉन्फ्रेंस में कौंसल जनरल ऑफ दुबई, पाकिस्तान बिजनेस काउंसलर इमारात और पाकिस्तान बिजनेस कम्युनिटी समेत सहाफियों, सोशल एक्टिविस्ट ने बड़ी तादाद में शिरकत की। मजीद अहवाल जानते हैं अरशद मलिक की इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान एसोसिएशन हमेशा से पाकिस्तानी कम्युनिटी के मसाइल के हल के लिए पेश रही है। पाकिस्तानी बिजनेस कम्युनिटी के लिए चनार बिजनेस कॉन्फ्रेंस से कश्मीरी और पाकिस्तानी बिजनेस कम्युनिटी को राब्ता कारी का मुस्बत प्लेटफॉर्म मुहैया करना है। कॉन्फ्रेंस में शिरकत करने वालों को शील्ड्स भी दी गईं। चनार बिजनेस कॉन्फ्रेंस बड़ी एक यूनिक एक्टिविटी थी, जिसमें उन्होंने जितने भी बिजनेसेस जिनका ताल्लुक कश्मीर से है उनको इकट्ठा किया। पहली दफ़ा UAE में पाकिस्तान एसोसिएशन में मुनक्किद की जा रही है। इसका जो मकसद है वो बेसिकली बिजनेस नेटवर्किंग को प्रमोट करने का है। वीज़ाज़ के इश्यूज़ हैं, यहाँ पे अभी एमनेस्टी चल रही है और बहुत सारे लोग अभी यहाँ पे लीगल अपना स्टेटस वो उसको लीगलाइज कर रहे हैं। चनार बिजनेस कॉन्फ्रेंस का मकसद न सिर्फ कश्मीर और पाकिस्तान के बिजनेस मैनों के लिए राब्ता कारी का प्लेटफॉर्म मुहैया करना है, बल्कि बैनुल-अक़वामी सतह पर अपने कारोबार और पाकिस्तानी मसनूआत को मुतारिफ कराना है। कैमरा टीम के साथ अरशद मलिक, ABN न्यूज़, दुबई। नायब वज़ीर आज़म इसाक डार ने मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है, हम मौलाना फजलुर रहमान को यौम यकजहती गज़ा की आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के हवाले से दावत देने आए थे। ऐवान सदर में सदर और वज़ीर आज़म की मेज़बानी में यौम गज़ा पर अहम इजलास हो रहा है। मौलाना फजलुर रहमान यौम गज़ा कॉन्फ्रेंस में तशरीफ लाएंगे। कल पॉलिटिकल पार्टीज का इकट्ठ हो रहा है फ़लस्तीन और गज़ा के हवाले से यौम यकजहती के तौर के ऊपर, और उसके लिए मौलाना को हम इनवाइट करने आए थे, दावत देने। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म दोनों होस्ट हैं, मेज़बान हैं, और कल यौम यकजहती फ़लस्तीन और गज़ा के हवाले से ऐवान सदर में 3 बजे उसका इजलास होगा और मौलाना उसमें तशरीफ़ लाएंगे और उसमें शिरकत करेंगे। हम उनको दावत देने आए। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज़, क्योंकि ABN है कौम की सोच।